आर्टिकल 6 लगाना है तो इन पे लगाओ, इन पे लगना चाहिए, क्योंकि कल आप इधर थे आज वहां हैं, कल हम वहां थे आज इधर हैं। ये बेइज्जती अगर कोई समझे, ये हमला अगर कोई समझे, ये इमरान खान पे नहीं, ये आमिर डोगर पे नहीं, ये शेख वकास पे नहीं, ये साहबजादा हामिद रजा पे नहीं, ये हमला स्पीकर साहब आप पे है, ये हमला वज़ीर आज़म और साथ में महमूद भाई अचकज़ई साहब भी, उलमा कराम के नुमाइंदे मौलाना साहब सब यहाँ मौजूद हैं। कल रात जो पार्लियामेंट के साथ हुआ है, जनाब स्पीकर साहब, जमहूरियत में, सियासत में अरेस्ट भी होते हैं। आपके इस छोटे भाई को 7 बार अरेस्ट किया गया बगैर किसी गुनाह के, छूट भी गए। पकड़ दकड़ 4 जेलें देखी, डेथ सेल देखे, अड्याला का डेथ सेल देखा जहां मुमताज कादरी साहब को रखा गया, पेशावर का डेथ सेल देखा जहां सूफी मोहम्मद साहब को एक जमाने में रखा गया था। लेकिन होता है सियासत में, बर्दाश्त करना पड़ता है अपने मुल्क के लिए, अपने कॉज के लिए। पीपल्स पार्टी के दोस्त बैठे, आपने तो लीडर की कुर्बानी दी है, आपके भी लीडर को जो है गिरफ्तार किया गया, आप भी तकलीफ से गुजरे। लेकिन कल रात, आज मेरा मुकदमा जमहूरियत का है जनाब स्पीकर साहब। इमरान खान साहब जेल में हैं, 4 गोलियां खा के, आपका भाई है, नजरियाती इख्तिलाफ है, लेकिन इस मुल्क का साबिक वज़ीर आज़म है। मैंने शहबाज शरीफ साहब से जब यहाँ तशरीफ फरमा थे 2 महीने पहले, यही बात मैंने की थी कि शहबाज साहब, आपका और खान साहब का नजरियाती इख्तिलाफ, लेकिन बतौर कोलीग एंड बतौर आप उस वक्त अपोजिशन लीडर थे, ही वाज योर प्राइम मिनिस्टर, आपको ये बात करनी चाहिए थी कि मेरे साबिक वज़ीर आज़म से इख्तिलाफ हैं, लेकिन उनको जो बदन में गोलियां लगी हैं मैं इसकी इन्वेस्टिगेशन करूंगा। लेकिन आज मेरा मुकदमा इमरान खान साहब का भी नहीं, इमरान खान साहब अपना मुकदमा लड़ रहे हैं। आज मेरा मुकदमा जमहूरियत का है। कल रात जो इस जमहूरियत के साथ हुआ है, जो इस पार्लियामान के साथ हुआ है, जनाब स्पीकर साहब, हम इसराइल में नहीं पाकिस्तान में हैं। आपके कोलीग्स साहबजादा साहब, शफकत भाई, आमिर डोगर साहब, शेख वकास साहब, मौलाना नसीम साहब, उन्होंने इस पार्लियामेंट में कल रात पनाहें ली हैं। वो छुपते फिरे यहाँ पे, किसी कमरे में पनाह मिल जाए, और फिर मस्जिद से उठा लिया गया मौलाना नसीम साहब को, दस्ती साहब को मस्जिद में पनाह ना मिल सकी, वहां हुजरे में थे मस्जिद के साथ, जो वहां से उनको उठा लिया गया। मेरा आज सवाल जनाब स्पीकर साहब सबसे पहले यह है कि 9 मई में जो गलत हुआ वो गलत था, लेकिन कल रात जो हुआ है वो पाकिस्तान की जमहूरियत का 9 मई था। 10 सितंबर 2024 पाकिस्तान की जमहूरी तारीख में एक काले बाप के तौर पे याद रखी जाएगी। वो तारीख जो भरी पड़ी है कुर्बानियों से, जिसमें लियाकत अली खान का जश्न खाके भी है, जिसमें भुट्टो साहब की फांसी पर लटकती हुई लाश भी है, जिसमें बेनजीर भुट्टो शहीद का हवा में बिखरता हुआ खून से लबरेज जिस्म भी है, जिसमें इमरान खान के बदन पे 4 गोलियां भी है। लेकिन अफसोस है, कल रात हिंदुस्तान से नहीं, इसराइल से नहीं, अमेरिका से नहीं, मेरे अपने वतन के इदारों के कुछ लोग, कौन थे वो लोग, वो नकाब पोश कौन थे जो पाकिस्तान के ऐवान में घुस गए और यहां से हमारे लोगों को उठा के ले गए। ये जमहूरियत पे हमला है, ये पाकिस्तान पे हमला है, ये पाकिस्तान के आइन पे हमला है। स्पीकर साहब, पाकिस्तान का आइन मैं डिमांड करने लगा हूं, पाकिस्तान के पार्लियामान में 25 करोड़ अवाम की तर्जुमानी करते हुए इमरान खान के एक अदना सिपाही के तौर पे कल रात जिसने पार्लियामेंट पर दावा बोला है, जहां जहां से ऑर्डर आया है, अगर आर्टिकल 6 लगाना है तो इन पे लगाओ, इन पे लगना चाहिए, क्योंकि कल आप इधर थे आज वहां हैं, कल हम वहां थे आज इधर हैं। ये बेइज्जती अगर कोई समझे, ये हमला अगर कोई समझे, ये इमरान खान पे नहीं, ये आमिर डोगर पे नहीं, ये शेख वकास पे नहीं, ये साहबजादा हामिद रजा पे नहीं, ये हमला स्पीकर साहब आप पे है, ये हमला वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब आप पे है, ये हमला शहीद बेनजीर के बेटे बिलावल साहब आप पे है, आपकी सियासत पे है। कल जो इस पार्लियामेंट में हुआ, उसकी हम, जिसमें के हमारे मेंबरान को ज़बरदस्ती उठा लिया गया, मेंबर पार्लियामान, मेंबर नेशनल असेंबली,
اس ہاؤس کی سینکٹیٹی کو وائلیٹ کیا گیا، اس ہاؤس کے تقدس کو پامال کیا گیا، اور جس طریقے سے کل ایک اسپیکٹیکل لگا پارلیمنٹ کے باہر، تو لگتا یہ تھا کہ یہ پارلیمنٹ ہاؤس مجرموں کی آماج گاہ ہے، نہ کہ اس ملک کے 22 کروڑ عوام کی نمائندے یہاں پہ بیٹھتے ہیں۔ یہ بے توقیری ہر طرح سے قابل مذمت ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے مجھے افسوس ہے کہ پارلیمنٹ تو سب کی سانجھی ہے، اور جو پارلیمنٹ کا وقار کل جو مجروح ہوا، بری طرح مجروح ہوا، پورے پاکستان نے دیکھا، لیکن ایک لفظ بھی ٹریجری بینچز سے اس کو کنڈیم کرنے کا نہیں آیا، جو اگر آپ اس کا مطلب ہے کہ آپ انڈورس کر رہے ہیں جو واقعہ ہوا ہے، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے، اور آپ کو سوچنا چاہیے کہ اگر آپ کی جماعتیں سکڑ کے، سب سے پاکستان کی بڑی جماعتیں ہونے کے باوجود آپ سکڑ کے اتنی رہ گئی ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ اس قسم کی چیزیں ہیں جو کہ آپ کرتے ہیں، کیونکہ آپ نے عوام کو چھوڑ دیا ہے اور آپ صرف ذاتی مفادات کی تگدوں میں لگے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف یہ ایوان، جس کو کہ میرا خیال ہے کہ ایک ریزولوشن پاس کرنا چاہیے تھا کہ جو بھی ہوا ہے ہمارے لوور ہاؤس میں، اس کی شدید مذمت کرنی چاہیے ایز اے پارلیمنٹیرین، چاہے وہ سینٹ کے ہوں، چاہے وہ نیشنل اسمبلی کے ہوں، چاہے وہ پروونشل اسمبلیز کے ہوں، وہ پارلیمنٹیریس کہلاتے ہیں، اور وہ عوام کے نمائندے ہوتے ہیں۔ اور عوام کے نمائندے کون ہوتے ہیں؟ وہ ہوتے ہیں جن کو کہ قوم نے اپنے ووٹ سے منتخب کیا ہو، وہ نہیں ہوتے کہ جن کو فارم 47 کے ذریعے الیکٹ کرا دیا گیا ہو۔ اسی وجہ سے شاید اس پارلیمان میں ان لوگوں کی موجودگی جو کہ عوام کے حقیقی نمائندے نہیں ہیں، اسی وجہ سے، اس شدت سے اور اس جذبے سے اس واقعے کو کنڈیم نہیں کیا گیا۔ اب یہ پارلیمان ایک ایسا فورم بنا دیا گیا ہے جس میں کہ عوام کے لیے بات کم، اور کس طریقے سے ایسے قوانین بنائے جائیں جس سے کہ پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے۔ دیکھیں، آپ مانیں یا نہ مانیں، پاکستان تحریک انصاف اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے۔ وہ 8 فروری کو بھی ثابت ہوا باوجود تمام مشکلات کے، اور وہ 8 ستمبر کو بھی ہوا۔ اس ہاؤس نے بڑی جلد بازی میں ایک ایسا قانون پاس کیا جس سے کہ جو بنیادی طور پہ اگر آپ کچھ عرصہ آگے جائیں، ہم تو آج بھی سمجھتے ہیں، اور جو سمجھنے والے ہیں اس کو آج بھی سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے ہاں جو ہوئے قوانین پاس ہوئے ہیں، ان میں سے سب سے شرمناک قانون جو پاس ہوا ہے وہ یہ ہے، کیونکہ یہ پارلیمان نے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری ہے۔ ہم استعمال ہوئے ہیں، ہم نے جمہوری قوتوں کے راستے میں دیواریں کھڑی کر دی ہیں،